पाकिस्तान के खिलाफ बहुत सारे महाज खुले, कुछ हमने खुद खोले और काफी सारे हमारे खिलाफ खोले गए। आज का महाज सीपेक के नाम, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। यस, ये ना इलेक्शन रिलेटेड है, ना ये पाकिस्तान की रोजमर्रा की जो सियासी गहमा गहमी है उसका टॉपिक है, मगर ये फिर भी पाकिस्तान की हालिया तारीख और आने वाले मुस्तकबिल के जो साल हैं उनमें सीपेक बहुत अहम किरदार अदा करता है। सीपेक वाज सपोज्ड टू बी ए गेम चेंजर। 10 साल पहले ये जब शुरू हुआ था तो पाकिस्तान में इतना इस प्रोजेक्ट का बोलबाला हुआ था, स्पेशली ये जो लफ्ज है गेम चेंजर जो है कि खित्ते का जो गेम है वो बदल जाएगा, पाकिस्तान का जो मुस्तकबिल है वो बदल जाएगा सीपेक की वजह से। कभी कोई कहता था $50 बिलियन का प्रोजेक्ट है, कभी कोई कहता था $70 बिलियन का प्रोजेक्ट है, कभी कोई किसी ने कहा कि ग्वादर जो है वो ऐसा पोर्ट बनेगा कि सैन डिएगो, मुंबई, अबू धाबी, दुबई को पीछे छोड़ देगा। कभी किसी ने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान तक रोडें बनेंगी, 4-4 लेन्स के हाईवेज बनेंगे, टेक आएगा पाकिस्तान में, इंफ्रास्ट्रक्चर आएगा, चाबहार पोर्ट के साथ पैरिटी होगी, अफगानिस्तान भी है वो भी आगे चलेगा, बलूचिस्तान भी आगे चलेगा, पाकिस्तान की जो पसमानदगी है वो खत्म हो जाएगी। लोगों ने चाइनीज क्लासें, यूनिवर्सिटीज ने, कॉलेजेस ने चाइनीज मैंडरिन पढ़ाना शुरू कर दी। चाइनीज रेस्टोरेंट्स पाकिस्तान में दर्जनों के हिसाब से खुल गए। और फिर हमने डिसरप्शंस देखी, फिर हमने मसले देखे। टेररिज्म ऑब्वियसली शुरू हुआ, जिन्होंने बलूचिस्तान में, गिलगित बल्तिस्तान में सीपेक को टारगेट बनाना शुरू किया। साथ साथ डिसइंफॉर्मेशन बहुत सारी शुरू हुई कि हमने मुल्क को बेच दिया है, चाइनीज को दे दिया है, डेट जो है वो बहुत सारा कर्जा ले लिया है, वगैरह वगैरह। और फिर कुछ क्रिटिक्स भी निकले, उन क्रिटिक्स में बहुत सारे लोग थे, मगर इमरान खान साहब भी थे, जिन्होंने आते ही इक्तदार में आते ही सीपेक की फाइलें खुलवा ली। और जो उनके एडवाइजर थे उस वक्त कॉमर्स के, उनको कहा कि फाइलें खोलो सीपेक की, और एक गो स्लो मैकेनिज्म शुरू हुआ। इस सब की वजह से ऑब्वियसली कंस्पिरेसी थ्योरीज तो आनी ही थी, और वो भी शुरू हो गई कि पाकिस्तान की जो एस्टैब्लिशमेंट है वो गो स्लो हो गई है सीपेक पे, क्योंकि जो उसके अमरीकी दोस्त हैं वो जरा ज्यादा एक्साइटेड नहीं है ग्वादर, बलूचिस्तान, इंफ्रास्ट्रक्चर, चाइना वगैरह को पाकिस्तान में इन्वॉल्व करने पे, इसलिए ये गो स्लो हो गए हैं। एक और तरफ से एक क्रिटिकल एनालिसिस हुआ कि पाकिस्तान का जो कैपेसिटी है डिलीवर करने की वो मसला है। दूसरी तरफ से एक और एनालिसिस शुरू हुआ कि उधर चीन जो है वो अब पाकिस्तान को शक की नजरों से देखता आ रहा है। ये जो बड़े बड़े सवाल हैं ये पिछले 10 साल में डेवलप हुए हैं, मगर इनको आज मैं आपके सामने इसलिए रख रहा हूं क्योंकि आज ही में मीटिंग हुई है सीपेक की, ऑल इंपॉर्टेंट, इस जबरदस्त इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट की, इस मिसअंडरस्टूड प्रोजेक्ट की एक मीटिंग हुई है। लेटेस्ट राउंड हुआ है मीटिंग का, चौथी जो है वो जॉइंट वर्किंग ग्रुप मीटिंग हुई है दफ्तर खारजा में। दोनों साइड्स ने स्टेटमेंट्स दी हैं। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने भी दी है स्टेटमेंट, चीन के दफ्तर खारजा ने भी दी है स्टेटमेंट। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने तो भंगड़ा डाला है। उसकी जो स्टेटमेंट्स हैं, एक तो बड़ी लंबी स्टेटमेंट है, ऑलमोस्ट 350 लफ्ज हैं इस स्टेटमेंट में, और ये बार बार सीपेक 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 कहते हैं। फिर चाइना को आयरन ब्रदर कहते हैं, मतलब लोहे की हमारी रिलेशनशिप है। फिर ऑल वेदर स्ट्रेटेजिक कोऑपरेटिव पार्टनरशिप, ये जो लफ्ज है ये इस्तेमाल करते हैं कि चाइना हमेशा हम ऑल वेदर दोस्त हैं, हर किस्म के दोस्त हैं, हर मौसम में सर्वाइव करने वाले दोस्त हैं। फिर सीपेक को अभी भी पाकिस्तान का दफ्तर खारजा फ्लैगशिप प्रोजेक्ट कहता है, और वही ढंडोरा पीट रहे हैं जो सालों से पीट रहे हैं। एग्रीकल्चर चेंज हो जाएगा, इंडस्ट्री चेंज हो जाएगी, आईटी चेंज हो जाएगी, टेक चेंज हो जाएगा। हम डिसइंफॉर्मेशन के खिलाफ हैं, थिंक टैंक्स को भी ये थैंक यू करते हैं। ये होता है पाकिस्तान का आज दफ्तर खारजा का बयानिया। मगर उधर से जो इनका दफ्तर खारजा है वो क्या कहता है? वो सिर्फ 150 अल्फाज की एक स्टेटमेंट शाया करता है। सीपेक सिर्फ एक बार यूज करता है, मगर कुछ ऐसी जुबान यूज करता है जो मैंने बड़े अरसे से नहीं देखी। एक तो रिमाइंड करवाता है वो पाकिस्तान को कि पाकिस्तान का वक्त आ गया है कि जो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है हमारी, हमें उस पे और जोर देना चाहिए पाकिस्तान और चीन को। कोऑपरेशन और कोऑर्डिनेशन इंस्टीट्यूशंस के दरमियान
बेहतर होनी चाहिए। रीजनल सिचुएशन जो खित्ते में हुई है उसको भी इम्प्रूव करने के लिए जो हमारी अंडरस्टैंडिंग है उसको और जोर देना चाहिए। लुबे लुबाब पाकिस्तानी जो हैं वो हैप्पी हैप्पी जॉय जॉय सीपैक भंगड़ा भंगड़ा डाल रहे हैं, और जो चाइनीज हैं उन्होंने बड़ा कॉशियस किस्म की एक छोटी एक ज्यादा कंसाइज और बड़ी कॉशियस किस्म की स्टेटमेंट दी कि अभी और बहुत कुछ करना बाकी है, और सीपैक को बस एक बार मेंशन किया जिधर पाकिस्तानियों ने 7-8 बार मेंशन किया। ये फर्क क्यों है? 10 साल बाद इतना बड़ा प्रोजेक्ट जिसपे हमने इतना कुछ जिसपे हमने इतना कुछ दाव पे लगाया है, शहादतें दी हैं, पेट काटे हैं, लेजिस्लेशन की है, ये प्रोजेक्ट आज किधर है? और इस सवाल का जवाब देने के लिए ऑब्वियसली बहुत बड़ा सवाल है, पेचीदा सवाल है, मुझे ज्वाइन करते हैं मेरे पुराने दोस्त, एंड आई मस्ट से ही इज नॉट ओनली one of the sharpest dressed think tankers in Islamabad, but he is also the executive director of the Pak China Institute. मुस्तफा हैदर खुद अपनी तारीफ नहीं करेंगे, इनकी तारीफ करना इसलिए जरूरी है क्योंकि एक ऐसी इंडस्ट्री में जिसमें सिर्फ बाबे ही बाबे हैं, मुस्तफा हैदर इज अ शार्प यंग माइंड, इस्लामाबाद के पाक चाइना इंस्टीट्यूट को चलाते हैं, साथ साथ इधर जो थिंक टैंक है रैंड कॉर्पोरेशन उसके साथ रिसर्च की है इन्होंने, यूएस कांग्रेस में इन्होंने काम किया हुआ है, इन्होंने वुडरो विल्सन सेंटर थिंक टैंक है अमेरिका में, उधर काम किया हुआ है, इन्होंने न्यू अमेरिका फाउंडेशन में काम किया हुआ है, और ऑब्वियसली लग रहा है इनको देख के कि किसी प्लास्टिक सर्जन के साथ भी काम करते हैं, हर वक्त इनकी जबरदस्त स्माइल रहती है। अब मुझे भाईजान ये बताइए कि 90 सेकंड्स आपको देता हूं, एक तो बताएं आप हैं कैसे, नंबर 1 थिंक टैंक सर्किट कैसा है इस्लामाबाद का, मगर वेरी इंपॉर्टेंटली 2 मिनट दूंगा आपको, चले 90 सेकंड्स नहीं 2 मिनट, सीपैक 10 साल बाद अभी भी सीपैक लोग कर रहे हैं, मैंने अपने इंट्रो में बताया इसमें क्या कॉन्ट्रडिक्शंस हैं, सीपैक आज किधर खड़ा है? मुस्तफा, द फ्लोर इज योर्स। सबसे पहले तो जी वजात, एज योर यंगर ब्रदर, मुझे बड़ा फख्र है कि आज सुबह जो है और इस नए हफ्ते का जो हमने शुरुआत है वो आपके साथ की है। थैंक यू। वो कहते हैं गुड स्टार्ट इज जॉब हाफ डन, so it's a privilege to be with you and to share the intellectual podium with you. इसमें जी मैं ये कहना चाहूँगा कि 2013 में MOU साइन हुआ सीपैक का, और उसके बाद एक मोमेंटम शुरू हुआ। इसमें एक पस मंजर बड़ा इंपॉर्टेंट है कि पाकिस्तान में लेफ्ट ऑफ सेंटर हो या राइट ऑफ सेंटर हो, जमात इस्लामी हो या ANP हो या PMLN हो या पीपल्स पार्टी हो, पाकिस्तान में जितनी बाइपोलराइज्ड है अभी, एक चीज पे कंसेंसस है, वो है फ्रेंडशिप एंड रिलेशनशिप विद चाइना या आपके रियासती अदारे हो। पाकिस्तान में जब सीपैक हुआ, जब MOU साइन हुआ, उसके बाद बिग टिकट आइटम प्रोजेक्ट्स हुए, कारखाने लगे बड़े बड़े पावर प्लांट्स के। आपने देखा प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ हर दूसरे हफ्ते एक इफ्तिताह करते थे। सक्कर टू मुल्तान रोड हुआ, आपको याद है जब कोविड हुआ वजात, तो पीपल स्टार्टेड ड्राइविंग कराची टू इस्लामाबाद, क्योंकि आपका मोटरवे इतना अच्छा बन गया था, जहाज नहीं लोग ले रहे थे प्रिकॉशंस की वजह से। वो अर्ली हार्वेस्ट प्रोजेक्ट्स थे, तो उनकी विजिबिलिटी बहुत ज्यादा थी, बहुत बड़ी इमारतें थी, वो पावर प्रोजेक्ट्स छोटे छोटे शहरों की तरह थे। मैंने विजिट किए, आपने भी हमारे साथ चाइना भी गए और आपने देखा, तो उसका जो जैसे कहते हैं अंग्रेजी में हलाबलू बहुत था, वो थे अर्ली हार्वेस्ट प्रोजेक्ट्स। आपने बिल्कुल ठीक फरमाया, और इसलिए वो उनकी रिपोर्टिंग भी बहुत ज्यादा हुई, हर रोज हेडलाइन आती थी। उसके बाद आपका जो सेकंड फेज था सीपैक का, वो था इंडस्ट्रियल कोऑपरेशन, एग्रीकल्चर, जिसे मैं कहता हूं सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट्स। पहले थे हार्डवेयर प्रोजेक्ट्स, राइट जी। सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट्स की बिकॉज दे वर इन लेसर इन विजिबिलिटी, दे वर नॉट बिग टिकट आइटम्स, उनके उस तरह पब्लिसिटी नहीं हुई, और अंडरस्टैंडेबली सो। तो बहुत से लोगों ने ये फरमाया और समझा और तासुर गया कि जी ये तो बड़ा स्लो डाउन हो गया है। दूसरा, पाकिस्तान में आपको पता है इंटरनल पॉलिटिकल कंटिन्यूटी का मसला रहा है। हमारे कोई 5 वजीर आजम या 6 वजीर आजम आ और जा चुके हैं पिछले कुछ सालों में। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब जब आए थे तो उनके पहले साल में एक नेगेटिव तासुर गया जरूर, जिसमें मुराद सईद साहब ने, रज़ाक दाऊद साहब ने
کچھ ایسے اسٹیٹمنٹس بولے ایز کیبنٹ منسٹرز جن کے ریپل ایفیکٹس بیجنگ تک گئے, لیکن اس کے بعد بھی میں سمجھتا ہوں کہ سی پیک بیک آن ٹریک آ گیا تھا اور ایک سی پیک اتھارٹی بن گئی تھی, اور اس سی پیک اتھارٹی کا صرف فوکس تھا ڈلیوری اور آؤٹ کم, تو فوکس تھا. آپ یاد رکھیں کہ پاکستان اور چین کے تعلقات سرکار کے درمیان نہیں ہوتے, یہ ریاستی تعلقات ہیں. آج میں ہوں, کل آپ ہیں, پرسوں کوئی اور ہے. ان تعلقات کو یہ ایک ایسی ریلیشن شپ ہے جس پہ فرق نہیں آتا. اور یہ اگر پیو پول کی ہم بات کریں, کیونکہ آپ بھی اٹلانٹک کاؤنسل میں ایک فیلو ہیں اینڈ آپ ایک تھنک ٹینک ہیٹ بھی پہنتے ہیں جات, تو پیو پول 3-4 سال پہلے کا اگر آپ دیکھیں, اس میں پاکستان میں جو عام عوام سے جب سوال کیا گیا کہ آپ کا بیسٹ فرینڈ کون ہے, تو انہوں نے کہا چائنا. تو ساتھ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایک آپ نے بات کی ہے جوائنٹ اسٹیٹمنٹس کی, اینڈ یو ہیو ویری ویل ڈائسیکٹڈ بوتھ اسٹیٹمنٹس. بالکل آپ نے بڑی اچھی طرح ایگزامن کیے. جو آخری وزیر اعظم ہمارے انوار الحق کاکڑ صاحب کی وزٹ ہوئی بیلٹ اینڈ روڈ فورم کے دوران, اس میں واپسی میں وہ ارمچی بھی گئے تھے. یہ اتنا رپورٹ نہیں ہوا جتنا ہونا چاہیے تھا, اور میں سمجھتا ہوں آپ جیسے جو ہیں لوگ یہاں اگر ہوں جو ان فیکٹس کو سامنے رکھیں, یہ چیزیں رہ جاتی ہیں. بڑی امپورٹنٹ وزٹ تھی شنجیانگ کی, ساری بات ہوئی کہ شی جن پنگ سے ملیں, لیکن وہ بہت اسٹریٹجک وزٹ تھا. آن دا وے بیک ہی اسٹاپڈ اوور ان اورمچی, اور اس وزٹ میں وزیر اعظم صاحب نے خطاب کیا لوکل ویگرز سے. انٹرسٹنگ. اور آپ اس کی ریلیونس سمجھتے ہیں, مجھے نظر آ رہا ہے کہ آپ اس کا ایک اسٹریٹجک وہ دیکھ رہے ہیں. اور اس پہ چائنیز بہت خوش تھے, اور اس پہ پرائم منسٹر نے انہیں ویگرز کو کہا کہ یو آر ویری لکی ٹو بی ان دی پیپلز ریپبلک آف چائنا. اور آپ کو ایز سٹیزنز اپنا رول ادا did that? I missed that. I totally missed that. بہت سے لوگوں نے مس کیا ہے. ہاں, یہ اس وزٹ کے دوران وجاد بھائی ایک بڑا اہم اسٹیٹمنٹ آیا تھا, جس کو آپ نے بالکل رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا کہ فلیگ شپ پروجیکٹ کہا جاتا تھا. اس اسٹیٹمنٹ میں آیا تھا ایگزمپلری پروجیکٹ. سی پیک از این ایگزمپلری پروجیکٹ آف دا بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو, جو میں سمجھتا ہوں ایکولی ویٹ کیری کرتا ہے ان ڈسکرائبنگ اٹ. اگر آپ یہ پوچھتے ہیں کہ کیا مراحل اور مسائل ہوئے ہیں, بالکل ہوئے ہیں. پاکستان کی اور کسی بھی ریاست یا کسی ملک کی ایکسٹرنل پروجیکشن از بیسڈ آن اٹس ڈومیسٹک internal cohesiveness. Only then can you have deft external diplomacy. کسی بھی ممالک یا انٹرنیشنل کمیٹی آف نیشنز کے ساتھ جب آپ انٹرنل کوہیژن آپ کے پاس ہوتی ہے. تو ہماری انفارچونیٹلی ورائٹی آف ریزنس کی وجہ سے ایشوز رہے ہیں ہمارے. میں سمجھتا ہوں اس کے باوجود بھی ہم نے معاملہ ان مائی اوپینین ٹھیک کیا. آپ دیکھ لیں وجاد, اگر آپ کل کہتے ہیں کہ میں نے E11 میں یا کراچی میں DHA میں نے گھر بنانا ہے, یا کہیں ملیر میں آپ نے گھر بنانا ہے, تو آپ بارشیں آ جاتی ہیں, عید آ جاتی ہے, لیبر بھاگ جائے گا, کانٹریکٹر اوور چارج آپ کو کرے گا, آپ کہیں گے یار میں ایک اور بندہ رکھ رہا ہوں, تم نے مجھے بڑا مہنگا ریٹ دیا اسٹیل کا, میں اپنے دوست سے خرید رہا ہوں. لو گھر ڈیلے ہو جائے گا, آپ نے کہا میں نے 6 مہینے میں کمپلیٹ کرنا ہے, آپ شاید 1.5 سال میں کمپلیٹ کریں گے, اور آپ کہیں گے یار اچھا بن گیا. پاکستان ایک تیسری دنیا کا ممالک ہے, تیسری دنیا کے. ہمیں اپنا پتا ہونا چاہیے کہ ہم کون ہیں. ہم ایک اسکینڈینیوین ملک نہیں ہیں. ہماری ایڈوانٹیجز بھی ہیں, ڈس ایڈوانٹیجز بھی ہیں. ڈس ایڈوانٹیجز یہ ہے کہ ہماری ریڈ ٹیپ بہت ہے, اور 18ویں ترمیم کے بعد آپ نے آدھی سے زیادہ چیزیں ڈیوالو کر دی ہیں صوبوں کو. جو وزیر داخلہ ہوتا ہے جب گوادر میں دھماکہ ہوتا ہے, وہ صرف بیان دے سکتا ہے یا مشورہ دے سکتا ہے, وہ ساری مینڈیٹ تو صوبائی حکومت کی ہوتی ہے. یہ ایگزامپل میں نے دیا. آپ کارخانہ لگاتے ہیں, آپ کہتے ہیں کہ جی میں $500 ملین پاکستان میں انویسٹ کرنا چاہتا ہوں, جو لینڈ ہے, جو آدھی سے زیادہ ریسورسز ہیں, وہ صوبائی حکومت کی ذمہ داریاں میں آ جاتی ہے. لوکل ڈسکو کوئٹہ الیکٹرک سپلائی کمپنی جو ہے, اس کا آ جاتی ہے ذمہ داری کہ ذمہ دار ہم نے دینی ہے گوادر کو بجلی. آپ کی ڈومین لمیٹڈ ہو جاتی ہے. انٹر پروونشل کوآرڈینیشن کے ایشوز آ جاتے ہیں, رائٹ, سیکیورٹی کے ایشوز آ جاتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ $28 بلین ابھی تک انویسٹ ہوئے ہیں پاکستان میں, جس میں آپ کا بجلی کا بحران ختم ہو گیا, ٹھیک ہے جی. اور جو باقی ہیں ٹوٹل $62 to $65 بلین کا تھا, وہ ان پروسیس ہے. اور میں آپ کو ایک چیز بتاتا چلوں کہ اب کا جو مین پروجیکٹ ہے, جو اس
नए चाइनीज सफीर ने एक्सिक्यूट करना है फजाद साहब, एंड दिस इज स्कूप। वो लाओस से जो अभी ये सफीर चाइना का आया है, जांग जाइडोंग, ये रेलवे बना के आया। लाओस से उस नेबरिंग कंट्री की जो रेलवे है, जो उनका मेन बीआरआई का उस एरिया में प्रोजेक्ट था, आसियान एरिया में, इसने कहा है कि मैंने ML1 बना लिया, जो $6.2 बिलियन का प्रोजेक्ट है फिलहाल, और उसका पहला फेज सिंध में होगा $5 बिलियन का। ये है इसका एम, इस चाइनीज एम्बेसडर का, और ये हमारी इंट्रा पाकिस्तान कनेक्टिविटी के लिए भी बहुत अहम होगा। तो मैं समझता हूं मामला चल रहा है, मामला आगे चल रहा है। आई एम ऑप्टिमिस्ट एंड आई एम ऑप्टिमिस्टिक अबाउट दिस डिस्पाइट द ऑड्स। Right, so thank you, that was fantastic. So again, what I've learned from that, जो मैंने सीखा कि yes, 62 to 65 बिलियन डॉलर का प्रोजेक्ट है, 28 बिलियन डॉलर का काम हो गया। मगर मुस्तफा, बिकॉज हमारी न्यूज साइकिल इतनी इंटेंस है, हमारी मेमोरीज इतनी गोल्ड फिश वाली हो गई हैं, और इतनी वॉलेटिलिटी है इकोनॉमी में, पॉलिटिकल इकोनॉमी में, रोजमर्रा की सियासत में। अभी मैं थोड़ी देर पहले सुन रहा था कि एक पीटीआई का लीडर ऑन एवरेज जो अंडरग्राउंड नहीं है 17 बार अरेस्ट हुआ है, 17 बार अरेस्ट हुआ है। ये पीटीआई नंबर्स दे रहा था। तो इतना जब गैमा गैमी होती है, तो ये आप जैसे रिकॉर्ड कीपर्स का होना जरूरी है, जो हमें रिमाइंडर्स दें। ये जो 28 बिलियन डॉलर का पिछले 10 साल में 5-6 वजीर आजम प्राइम मिनिस्टर्स के नीचे काम हो गया है। मुझे बताएं कि क्या काम हुआ है, व्हाट हैज सीपैक अचीव्ड अभी तक 28 बिलियन डॉलर में। दस्ती मुझे एक लिस्ट चाहिए कि भाई ये हुआ है, ताकि कम से कम पाकिस्तानी वोटर अंडरस्टैंड कर सके कि ये जो उसने शहादतें दी हैं, उसके सिक्योरिटी एहलकारों ने, फौजियों ने, लोग डिस्प्लेस हुए हैं, पाकिस्तान में वॉलेटिलिटी आई है, कर्जा भी चढ़ा है, वो भी हम देते हैं। ये काय को हम कर रहे हैं? व्हाट आर द गेन्स टेंजेंशियली? देखिए जी, आपने बिल्कुल, जैसे कहते हैं अंग्रेजी में, यू हिट द नेल ऑन द हेड। क्योंकि वो जंगल में मोर नाचा तो किसने देखा, ये वो वाला हिसाब है जी सीपैक का। सबसे पहले जब सीपैक हुआ तो आपको याद है कि पाकिस्तान के जितने एलीट तबका था, वहां उनके घर जाएं तो बहुत बड़े बड़े जनरेटर बाहर पड़े होते थे, बहुत बड़े बड़े जनरेटर होते थे, डब्बे, और जैसे बिजली जाती थी तो आवाज आता जैसे कोई ट्रैक्टर ऑन हो गया। ऐसा ही है। अब उन ट्रैक्टरों की आवाज नहीं आती फजाद साहब, और वो सीपैक की वजह से। अगर बिजली जाती है या वो है लाइन लॉसेस की वजह से, बिजली का शॉर्टफॉल पाकिस्तान में खत्म हो गया। करेक्ट। और वो ये कारखाने लगे हैं, नेमली सर विद योर परमिशन, पोर्ट कासिम पावर प्लांट 1320 मेगावाट, साहिवाल पावर प्लांट 1320 मेगावाट, सुकी कनारी पावर प्लांट केपीके, ये 3 सूबे ऑलरेडी हो गए। जो है मनसेरा के करीब 660 मेगावाट। करोट हाइड्रो पावर प्लांट ऑनलाइन आ गया है, जिसमें इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन, वर्ल्ड बैंक की भी 15% शेयर होल्डिंग है, बाय द वे। आजाद जम्मू कश्मीर में करोट भी है। कोहाला इज अंडर प्रोसेस। फिर आपके 4 से 5-6 झिम्पीर और थट्टा में, सिंध में विंड पावर प्लांट लगे हैं, छोटे छोटे 50 मेगावाट के। कायदे आजम सोलर पावर पार्क बहावलपुर में आपने लगाया 300 मेगावाट का, 600 मेगावाट ऐड होंगे, 300 मेगावाट ऑनलाइन है। इंटरेस्टिंग। ये पावर प्लांट्स। साथ आपकी इन्वेस्टमेंट हुई है ग्वादर फ्री जोन में $300 मिलियन की, इट्स कंप्लीट इन्वेस्टमेंट। फिर आपका सक्कर टू मुल्तान मोटरवे बनाया है चाइना स्टेट कंस्ट्रक्शन कॉर्पोरेशन ने। अब आप इंटीरियर सिंध से इंटीरियर सदर्न पंजाब इन अ वेरी शॉर्ट टाइम जा सकते हैं। कराची टू इस्लामाबाद आप आ सकते हैं, मोटरवे कनेक्ट होगी है। फिर आपने हवेलियां टू थाकोट जो बनाई है, यहाँ से आपने एबटाबाद जाना हो, पहले बहुत वक्त लगता था। अब आप, मैगपाई लॉज है एक छोटा सा कॉटेज, वहां मैं गया एक वीकेंड के लिए, तो मेरी आंखें खुल गई। अगर आप गिलगित बल्तिस्तान जाएं वजाद भाई, तो आप लगेंगे कि आप स्विट्जरलैंड में हैं। एंड ये मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है। वहां के जो आपने थ्रू चाइना रोड एंड ब्रिज कॉर्पोरेशन और FWO ने, और आपने शहादतों की बात की, वहां एक ग्रेवयार्ड है, एक कब्रिस्तान है, जिसमें चाइनीज इंजीनियर्स और पाकिस्तानी हमारे FWO के इंजीनियर्स काम करते हुए जो हुए हैं। इसकी अपग्रेडेशन हुई है सीपैक में। ये भुट्टो साहब के टाइम पे KKH बनी थी, लेकिन इसकी अपग्रेडेशन अभी हुई, जिसमें इन्होंने अतबाद टनल वगैरह बनाया है। इट्स मैग्निफिसेंटली डन। और इस प्रोजेक्ट को एक इंटरनेशनल अवार्ड भी मिला है इंजीनियरिंग मार्वल का।
تو یہ کام ہوا گوادر میں سب سے پاکستان کا بڑا ایئرپورٹ بن رہا ہے، انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہوگا، A380 لینڈ کرے گا، اینڈ دیٹ از اے گرانٹ، اٹس ناٹ اے لون، اٹس ناٹ انویسٹ، اٹس اے گرانٹ. ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ بن گیا وہاں، وہ بھی گرانٹ ہے. ایک آئی تھنک 150 بیڈ یا 100 بیڈ ہاسپٹل بن گیا، وہ بھی گرانٹ ہے. یہ سارے معاملات ہوئے ہیں. سب سے اہم چیز یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی گلوبل ریلیونس ریوائیو ہو گئی ہے. نیوز ویک کا آپ کو یاد ہے ہیڈ لائن تھی جی، پاکستان، عراق از ناٹ the most dangerous country in the world, it's Pakistan. That's right. سب نے جب وہ پڑھی تھی تو ہم نے ہل گئے تھے کہ یہ کہاں سے آئی یہ خبر. جب چائنا نے انویسٹ کیا اس کے بعد اب آپ دیکھیں کہ SIFC کے تحت سعودی عربیہ بھی آ رہا ہے، وہ بھی کہہ رہا ہے ہم نے آئل ریفائنری لگانی ہے وہاں گوادر میں، اور دیگر آپ کے جو ہے فرینڈلی ممالک بھی آ رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ you got your seat back on the table. Right. جو کرسی کسی نے تھوڑی سی پیچھے کر لی تھی ٹیبل، you got a seat back on the table, on the big boys table. میں سمجھتا ہوں on the regional big boys table to be realistic. اور ایک بہت اہم چیز ہے جو کوئی بات نہیں کرتا کسی، کہ جب آپ نے AJK میں انویسٹمنٹس چائنا کی ہوئی ہیں، اس میں آپ کی جو انٹرنیشنل پوزیشن ہے اور ساورنٹی جو آپ کہتے ہیں AJK پہ، جو ہم ایز پاکستانیز مانتے ہیں اور پراؤڈلی کلیم کرتے ہیں، اور اسٹرانگ ہوئی ہے، کیونکہ وہاں چائنیز باشندے ہیں، وہاں تو کوئی اٹیک نہیں ہو سکتا ہے. وہاں تو 30 سال کے لیے پاور پرچیز ایگریمنٹ ہے، وہاں چائنیز بھرے ہوئے ہیں ان پاور پلانٹس میں. کوہالا ہو رہا ہے، کروڑ ہو گیا، اور آپ وجات جب واپس آئیں گے آپ میں کروڑ لے کے جاؤں گا. ورلڈ بینک نے بھی انویسٹ کیا ہوا ہے، سلک روڈ فنڈ نے بھی اس میں انویسٹ کیا ہوا ہے. تو میں سمجھتا ہوں اس میں آپ کی انٹرنیشنل پوزیشن بھی اور پختہ ہوئی ہے. رائٹ. اور ایک ایڈیشنل پوائنٹ جو پاکستان چائنا ریلیشنز کے امپٹس میں جس نے ایڈ کیا، میں سمجھتا ہوں، میں کوئی 1.5 مہینہ پہلے بیجنگ میں تھا تو میری ایک میٹنگ ہوئی کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کے انٹرنیشنل ڈپارٹمنٹ سے. تو انہوں نے کہا کہ 2 ایک وزٹس ہوئی ہیں، ایک جنرل عاصم منیر کی چیف آف آرمی اسٹاف ہے، اور ساتھ ہی میں ساحر شمشاد مرزا صاحب کی. اور میں نے کہا وہ کیسی تھی وزٹس؟ میں نے ان سے ایک انگیج کیا اور میں نے کہا کہ ذرا انالیسس کیا. کہتے ہیں کہ your military leadership has a nuanced understanding of regional issues. Wow. And they articulate it very well. یہ میں نے نہیں کہا، یہ مجھے انہوں نے کہا. تو کہتے ہیں we were very impressed. مجھے ایک انفارمل conversation میں نے کہا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو ویزا وی چائنا اسٹریٹجک کلیئرٹی جو ہے وہ الائیو ہے، وہ ایکٹیو ہے، اور وہ انٹرینچڈ ہے. رائٹ. سو اسٹاپ رائٹ دیر. اب میں تھوڑا سا ڈیولز ایڈوکیسی کرتا ہوں. دس از we're going to do the 3-act Shakespearean tragedy. I was waiting کہ وہ ڈیولز ایڈوکیسی ابھی تک نہیں شروع ہوئی ہے. نہیں because میں شیکسپیرین ایک ٹریجک ایکٹر ہوں نا، شیکسپیرین ٹریجڈی کا. تو اس میں 2 سوال ہو گئے ہیں. تو تیسرا ایکٹ ہے، فائنل سوال for you to take forward. اگر یہ سب آپ نے جو تصویر کھینچی ہے 10 سال سی پیک کے، آپ اسے بحیثیت ایک ابھی بھی گیم چینجر مانتے ہیں، آپ لگ رہا ہے کہ آپ بڑے پرو سی پیک ہیں، یو آر بلش آن سی پیک. آپ نے اعداد و شمار بھی دیے، آپ نے ساتھ ساتھ کمیونسٹ پارٹی آف چائنا نے جو تعریف کی ہے چیف آف آرمی اسٹاف اور چیئرمین جوائنٹ چیفز کی، وہ بھی آپ نے چلے انکلوڈ کر دی. گاٹ اٹ. مگر وائی دا بیڈ پریس؟ ایک تو جو بار بار بیڈ پریس ہوتا ہے، ملک کے باہر سے بھی ہوتا ہے، ملک کے اندر سے بھی ہوتا ہے. چائنا کے بارے میں بھی ہوتا ہے کہ ایک تو کہ چائنا کا جو BRI ہے انیشیٹو، جس کا پارٹ ہے سی پیک، بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کا، وہ تھوڑا سا ماٹھا ہو گیا ہے، بیکاز چائنا کی وہ اکانومی نہیں رہی جو 10 سال پہلے تھی. ایک تو یہ بیڈ پریس. دوسرا بیڈ پریس جو خود پاکستان سے ہوتا ہے، چاہے وہ عمران خان کے کانٹیکسٹ میں ہو یا بلوچ ٹیررسٹ کے کانٹیکسٹ میں ہو یا TTP پاکستانی طالبان کے کانٹیکسٹ میں ہو. پھر ایک اور ہوتا ہے کہ کرپشن بہت ہے، کیپیسٹی کا مسئلہ ہے. بابو جو ہیں ان کا جو ریڈ ٹیپ ہے وہ مشہور ہے. بابو جو ہے ڈیلیور نہیں کر سکتے. چائنیز جو ہیں وہ دے آر نینجاز، وہ بڑا ٹک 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 کام کرتے ہیں. ہم حلوہ کھا کے پہلے ڈکار مارتے ہیں، پھر کانٹریکٹ سائن کرتے ہیں. رائٹ. اور پھر ایک اور چیز ویری امپورٹنٹلی،
آپ نے ابھی آرمی چیف کا نام لیا, مگر ساتھ ساتھ فوج کی بھی شمولیت اس کانٹیکسٹ میں ہوتی ہے کہ فوج امریکہ کی ریزرویشنز دیکھ کے سی پیک کے بارے میں فوج نے تھوڑا سا اپنا پلان چینج کیا ہے. ہم نے پچھلے مہینوں میں دیکھا کہ گوادر میں امریکن امبیسڈر نظر آئے, چائنیز امبیسڈر نہیں نظر آئے, امریکن امبیسڈر نظر آئے, اور اس لیے سی پیک کی اب لینگویج پاکستان اسے انکلوسیو پروجیکٹ کہنے لگ گیا ہے. یہ بھی آج زبان استعمال ہوئی ہے. چائنا یہ زبان استعمال نہیں کرتا سی پیک کے بارے میں, پاکستان اسے انکلوسیو کہتا ہے. تو مجھے تھوڑا سا آج کا بیانیہ ان کا پڑھ کے, ایک تو پاکستان زیادہ ایکسائٹڈ لگ رہا تھا, جیسے نہیں کہتے او یا میں مصطفیٰ کو جانتا ہوں, میں نے اس کے ساتھ بڑا کرکٹ کھیلا ہے, ہم بچپنے میں جیپ میں پھرتے تھے. اچھا وہ حالانکہ میں آپ سے ایک بار ملاؤں گا مگر میں بہت بڑکی ماروں او مصطفیٰ کا وہ F7 میں گھر ہے, زبردست آدمی ہے, او اس کے ساتھ میں نے بڑا گولف کھیلا ہوا ہے, حالانکہ میں ایک بار آپ سے شاید چائے بھی نہیں پی ہو میں نے آپ کے ساتھ, رائٹ. پاکستان ایسے بیہیو کر رہا ہے جیسے ایک بندہ بڑکی مارتا ہے کہ چائنا میرا بیسٹ فرینڈ ہے, آئرن بردر ہے. ادھر چائنا زیادہ ایکسائٹڈ نہیں ہے, کوشس ہے آج کے بیانیے میں, اور کہہ رہا ہے کہ ابھی تھوڑا سا اور باقی ہے, ہمیں اور کام کرنا باقی ہے, اسٹرینتھن کرنا باقی ہے. یہ میری ڈیولز ایڈوکیسی ہے. فلور از یورز. بہت بہت زبردست سوال. سب سے پہلے تو میں ایک ویورز کو ود یور پرمیشن ایک کہوں گا کہ گوگل کریں چائنا کا محاذ, اور وہ بھی جو وزاد صاحب نے بنایا تھا اٹ واز فینٹاسٹک. اور چائنا کے بارے میں جس نے بھی سیکھنا ہو چائنا کا محاذ ضرور گوگل کر کے دیکھیں, اور بہت فل آف نالج, اور اٹس آلسو ا ٹریولاگ. آپ کے ساتھ آپ بھی تھے اس محاذ میں, آپ بھی شامل تھے. ہمارا پہلا انٹرویو اس محاذ میں ہوا تھا. میں آپ کے ساتھ کافی گناہوں میں شامل رہا ہوں. اس میں جو آخری جو بیانی کی آپ نے بات کی ہے, وائس منسٹر سن وے ڈانگ تشریف لائے اس ویکینڈ. بجاد میں ایک چیز کہنا چاہوں گا کہ آپ کو بھی پتا ہے کہ چائنا بہت سے سگنلز دیتا ہے وداؤٹ سیئنگ اینی تھنگ, تھرو باڈی لینگویج, تھرو سمبلزم, تھرو نیوانسز, تھرو جیسچرز, آدھی چیزیں وہ کہہ جاتا ہے. اگر آپ یہ دیکھیں کہ بیانیوں کو آپ سائڈ پہ رکھیں, آپ اگر صرف یہ دیکھیں دا وزٹ ان اینڈ آف اٹ سیلف, دا ٹائمنگ آف دا وزٹ. آج ڈیٹ ہے 22 تاریخ ہے, 8 تاریخ کو الیکشن آ رہے ہیں. وہ 3 ہفتے بعد بھی آ سکتا تھا جب ایک منتخب حکومت آ جاتی پاکستان میں. یہ بھی تو ہے نا, کوئی ایسی جلدی نہیں تھی. سی پیک کوئی بھاگا نہیں جا رہا تھا کہیں. جوائنٹ ورکنگ گروپ آن انٹرنیشنل کوآپریشن کی میٹنگ ہوئی ہے, کہیں نہیں سی پیک بھاگا جا رہا تھا. 3 ہفتے بعد ہو جاتی میٹنگ. ایک نئی فیڈرل گورنمنٹ ہوتی, کیئر ٹیکر گورنمنٹ نہ ہوتی. یہ میرا پوائنٹ. وہ اسلام آباد میں اس ویکینڈ میں تھا جب ایک کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے, جب بہت سے ایک ہلکے کہتے ہیں کہ جی ابھی ہم نے انگیج تب کریں گے جب یہ سنتے ہیں ہم بات کہ جب ایک مینڈیٹ آئے گا, پولیٹیکل مینڈیٹ. وہ یہاں تھا, اور اس کامیابی کے ساتھ جوائنٹ ورکنگ گروپ آن انٹرنیشنل کوآپریشن کی میٹنگ ہوئی, جو بیسکلی ہوتا ہے کہ اگر کسی تھرڈ پارٹی نے سی پیک کو جوائن کرنا ہے تو یہ اس کے لیے ہے. پاک چائنا کی جوائنٹ ورکنگ گروپ آن انٹرنیشنل کوآپریشن, پاکستان سے خارجہ وزارت خارجہ کے سیکرٹری ہوتے ہیں, اور وہاں سے ان کے وائس منسٹر ہوتے ہیں, who is equivalent to the Secretary of Foreign Affairs in China. تو یا our foreign secretary is equivalent to their vice minister, same protocol level. تو وہ ان کی جو ٹائمنگ ابھی تھی, میں سمجھتا ہوں وہ مہینے خیز ہے, کیونکہ جو میں نے پہلے پوائنٹ بولا کہ چائنا کی ریلیشن شپ پاکستان کی ریاست کے ساتھ ہے, نہ وہ, میں سمجھتا ہوں یہ تاثر نہیں ہونا چاہیے کہ نہ وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہے, نہ وہ کسی اور پارٹی کے ساتھ منسلک ہے. اور یہ وزٹ ایگزامپلیفائی کرتا ہے ان مائی ہمبل اوپینین. دوسری بات جو ہے کہ پاکستان اور چائنا کے جو یہ اسٹیٹمنٹس آئے ہیں, آپ نے انہیں وہ کیا ہے, کمپیئر بھی کیا ہے, اس میں اگر آپ دیکھیں کہ انہوں نے کہا کہ both sides spoke highly about the Pakistan China relationship. ہمارے میں ورباسٹی شاید تھوڑی زیادہ ہو, لیکن یہ میں نے پیرافریز کیا ہے چائنا کے اسٹیٹمنٹ سے. آپ کا جو پوائنٹ ہے نا, ایک اصلی آپ نے جو یو ہٹ دا نیل آن دا ہیڈ اگین آن دا ڈس انفارمیشن, یہ بہت ایک امپورٹنٹ بات ہے. دیکھیں جس ادارے کے ساتھ آپ منسلک ہیں, پلاٹنگ کاؤنسل, اور ایک بہت پریسٹیجس ادارہ ہے, اور ہمیں ایز پاکستانیز باعث فخر کی بات ہے کہ آپ جیسے لوگ ٹاپ تھنک ٹینکس میں ریپرزینٹ کریں, کیونکہ جب میں وہاں کام کرا تھا
वजाद भाई, तो मुझे ये एहसास हुआ कि मैंने देखा कि चाइना पाकिस्तान न्यूक्लियर डील को मैंने जब कंपेयर किया लिख के विद इंडो यूएस 123, तो वो एशली टेलिस ने उसे ऑथर किया था, और उसकी वर्बोसिटी थी और वो उसकी लैंग्वेज थी, लेकिन वो इतना इंट्रेंच था वॉशिंगटन एस्टैब्लिशमेंट में कि उसका जो इन्फ्लुएंस और उसकी जो राय थी, जो जाहिर है एंटी पाकिस्तान थी क्योंकि इंडियन है, वो इट वाज ऑल ओवर द प्लेस, बट ही गॉट अवे विद इट। तो आप वहाँ अटलांटिक काउंसिल में हैं। उन्होंने एक बहुत अच्छा पेपर लिखा था कुछ अरसा पहले, 3-4 साल हो गए, द चाइनीज डेट ट्रैप इज अ मिथ। ये अटलांटिक काउंसिल ने, ये पाकिस्तान चाइना इंस्टीट्यूट या किसी चाइनीज अदारे नहीं, अटलांटिक काउंसिल। चाइना को कंटेन करने की कोशिश हो रही है, और आप अगर इंडो यूएस नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रैटेजी देख लें 2022 की, आप और मैं एज एकेडमिक्स अब हम बात कर रहे हैं, तो उसमें जो साउथ एशिया का जो एक आता है ना चैप्टर, उसमें कहते हैं कि द यूएस सपोर्ट्स इंडियाज प्रिमेसी, loves a primacy in the Indian Ocean। अच्छा, it just so happens sir कि वो इंडियन ओशन में साडा ग्वादर भी उठी है जहां आप इंडियन प्रिमेसी को डाल रहे हैं, ठीक है ना सर। अच्छा, और साथ में पाकिस्तान जो है, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, उसका कोई जिक्र शिक्र नहीं था, और उसमें जो मेन एडवर्सरी था वो उन्होंने लिखा है कि आर मेन एडवर्सरी, and it's a very professional document, it's actually a pleasure to read, ना समझ आता है जिस तरह चाइना, पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना और रशिया, ठीक है सर। आप अगर ये देखें, हम बार बार मुजाद साहब यहाँ सवाल इस्लामाबाद में हम एक दूसरे से पूछते हैं कि यूएस के नाराज ना हो जाए, लेकिन हमें ये नहीं समझ आती कि यूएस ने अपना फैसला ऑलरेडी कर लिया है, दे हैव चोजन इंडिया एंड दे हैव आल्सो स्पेल्ड इट आउट। It is not a evasive, ambiguous thing. It is written out, and it is not opinion of Mustafa Sayyed और वजाद खान। उन्होंने नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रैटेजी में ये जाहिर कर दिया है, उनकी ये छप गई है बात, है that our साउथ एशिया हमारा है, इंडिया है पार्ट। चाइना को जहां जहां चाइना की प्रेजेंस है उन्हें कंटेन किया जा रहा है, और जो उनके जो की इनिशिएटिव्स हैं जिनसे उनकी इन्फ्लुएंस बढ़ेगी ग्लोबल साउथ में, उन इनिशिएटिव्स को कंट्रोवर्शियल बनाया जा रहा है। और इंफॉर्मेशन वॉरफेयर से बेहतर तो कोई चीज नहीं है, आपको पता है। अगर इस इंटरव्यू के बाद कोई कह दे कि मुस्तफा फलाने की लाइन ले रहा था, या ही वाज डीब्रीफ्ड बाय समवन बिफोर गिविंग एन इंटरव्यू टू वजाद, तो मैं कंट्रोवर्शियल हो जाऊंगा, ये इंटरव्यू कंट्रोवर्शियल हो जाएगा। तो ये एक स्ट्रैटेजी है उनकी टू डीमोनाइज एंड मेक चाइना कंट्रोवर्शियल, द रेड स्केयर। और मैं इसमें इस मौके पे वजाद साहब, आई होप ये हमारे ऑडियंस बोर ना हो, द न्यू चाइना स्केयर जो फॉरेन अफेयर्स में फरीद ज़करिया ने लिखा था, आई थिंक दैट वाज वन ऑफ द मोस्ट ऑन पॉइंट एनालिसिस on US-China big power competition that I've seen of late in the past 3 years. The new China scare, foreign affairs में फरीद ज़करिया। आप चाइना के साथ, और मैं आजकल जो किताब पढ़ रहा हूँ डीलिंग विद चाइना, इट्स बाय हेनरी पॉल्सन, फॉर्मर यूएस ट्रेजरी ऑफ स्टेट, जो कहता है कि व्हाई यूएस नीड्स टू एंगेज विद चाइना, व्हाई इट इज इन द इंटरेस्ट ऑफ द यूएस टू एंगेज विद चाइना। पाकिस्तान is including but not limited to in that list of countries where China has a presence, where China's influence is increasing. No two opinions about that. China का influence, जहां आप invest करते हैं वहां आपका influence बढ़ता है। आप एक गली में 6 घर ले लें तो उस गली के में आपका वजाहत influence बढ़ेगा। अगर आपका एक घर है, आप अपनी गली में 10 घरों में 6 घर आप ले लें, जाहिर है आपका influence बढ़ेगा, जिसमें तो कोई दो राय नहीं है। तो वहां वो उनको उन मुल्कों में, बिकॉज दैट्स अ सॉफ्टर टारगेट। हुआवे की सीईओ को उन्होंने कनाडा में पकड़ा, सॉफ्ट टारगेट, सॉफ्ट टारगेट। वो वीगर की जो वो एक सो कॉल्ड लीडर थी, उसे आपने वॉशिंगटन में रखा और उसे आपने तैयार किया और उसे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कराए, सॉफ्ट टारगेट। पाकिस्तान तीसरी ममालिक का, दुनिया का वो थर्ड वर्ल्ड कंट्री, और थोड़ा सा हम कमजोर भी हैं इकोनॉमिकली, वी रिलाई ऑन IMF, सॉफ्ट टारगेट हो जाता है।
تو ہم پہ پریشر, اور یہ پریشر رہے گا, اس میں ہمیں وہ نہیں ہونا چاہیے کہ یہ جی وہ دس از اے پروسیس وچ ول کنٹینیو. علاقے کے چودھری ہے اینڈ دیر از اے نیو کڈ آن دا بلاک ہو از فلیکسنگ دا مسل, کہہ رہا ہوں میں بھی ہاں بھائی, میرے کو بھی وہی راکٹ ہے, شاید میرے کو اسٹیلتھ والا فائٹر بھی آ گیا ہوں, اور 10 سال بعد جب میں یہ دودھ اور پراٹھے دیسی گھی کے کھا رہا ہوں, میں میرے سے زیادہ ڈالے ہوں گے میرے. تو جو علاقے کا چودھری ہے وہ تو انسیکیور ہوگا, یہ ہو رہا ہے. اس میں وی ہیو ٹو ڈیل ویری کیئرفلی, وی ہیو ٹو انگیج. سر ہمارا کسی سے نکاح نہیں ہوا ہے, ہمیں ان سے انگیج کرنا ہوگا who will empower us economically. اور یو ایس کے ساتھ میری بھی انگیجمنٹ ہوتی ہے. I've studied from the United States. میں نے کہا ہے کہ آپ انویسٹ کریں, آپ کو کس نے روکا, آپ پاکستان میں انویسٹ کریں. یونائٹڈ اسٹیٹس کو تو کسی نے نہیں روکا انویسٹ کرنے. لوگ کہتے ہیں کہ we can't put our eggs on one basket. مجھے آپ بتائیں دوسری باسکٹ ہے کون سی؟ میرا یہ ایک سوال ہے جینوئن. ٹھیک ہے, one shouldn't put our eggs in one basket. But what other basket do we have? اسلام آباد میں بیٹھو, آپ بھی یہاں ریگولر چکر لگاتے ہیں, کون ہے ہمارے اور باسکٹ؟ بیان بازی, B3W لانچ ہوا, بائیڈن ایڈمنسٹریشن نے لانچ کیا, اور چیزیں, گلوبل گیٹ وے EU نے لانچ کیا. اس میں مجھے ایک پروجیکٹ بتا دیں جو پاکستان میں آیا, ایک پروجیکٹ, کوئی پروجیکٹ نہیں آیا. تو ہمیں ان کے ساتھ انگیج کرنا ہوگا, اور میں سمجھتا ہوں SIFC is doing that, engaging with the countries which will empower us economically. چائنا کے ساتھ ہماری already فاؤنڈیشن ہے which is built on historic mutual trust, اور پھر ہم مڈل ایسٹرن کنٹریز کو بھی انگیج کر رہے ہیں. گوادر ایک پاکستان کا حصہ ہے, میں سمجھتا ہوں وہاں anyone should be allowed to go there, including but not limited to the US ambassador. جن ممالک کے ساتھ ہمارے ڈپلومیٹک ریلیشنز ہیں وجاد بھائی, انہیں اجازت ہونی چاہیے وہاں جانے کی. Excellent analysis مصطفیٰ حیدر سید. We'll have to leave it there. مگر آپ نے بہت بڑا سوال آخر میں پوچھا کہ about the basket, کہ اور کون سی باسکٹ ہے, اور SIFC کا نام لیا. میرا خیال ہے ہمیں ایک فالو اپ کرنا چاہیے اس دریافت میں کہ اور کون سی باسکٹ ہے. سعودی عرب اور یونائٹڈ عرب ایمریٹس جو ہیں, یس ناٹ they're definitely a part of the global south. کہیں سے ابھی تک سپر پاور سٹیٹس تو نہیں ہے, مگر جس طریقے سے ان کے لیے لیجسلیشن کی جا رہی ہے, ان کو ویلکم کیا جا رہا ہے, they might be the next big thing after CPEC. امید ہے کہ اب اس پہ میں فالو اپ کروں گا. You've inspired me to read up and do so much more regarding CPEC. Mustafa Haider Sayed, live with us from Islamabad, Executive Director of the Pakistan China Institute. Follow up کرنا ضروری ہے لالے. Sir, it's a pleasure and looking forward. Take care.